CNN के संग में हमारे आज के मेहमान हैं मुल्क के मोतबर शायर और मुहक्किकीन। उनसे मुलाकात के लिए हम लाहौर कैंट में वाक़े जिना हाउस पहुंचे। मेहमानों ने शरपसंदों की जानिब से जलाए गए जिना हाउस पर फूल रखे। मेहमानों को जिना हाउस का मुकम्मल दौरा करवाया गया। मेहमानों ने जिना हाउस के तबाहाल मनाजर देखे। नाज़रीन, इस वक्त हम बाबाए कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के घर में मौजूद हैं और ये खोजने आए हैं कि बाबाए कौम ने इस पाकिस्तान के बारे में ख्वाब क्या देखे थे और उसकी ताबीर क्या निकली है। हमारे साथ आज पाकिस्तान के नामवर दानिश्वर, शायर और मुहक्किक और अदीब मौजूद हैं। इनसे हम बारी बारी गुफ्तगू भी करेंगे, आपसे उनका तारुफ भी करवाएंगे और इसी बात को ही खोजने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ फ़रत अब्बास शाह साहब से, जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। शाह साहब, ये बताएं कि बाबाए कौम ने पाकिस्तान का ख्वाब देखा क्या था? बड़े दुखे हुए दिल से मैं ये आज बात करना चाहता हूँ कि अल्लामा इकबाल का ख्वाब और कायद-ए-आज़म का विज़न जो था उन्होंने करके दिखा दिया, और जब हमारे सपुर्द किया, हमारे हाथ आया, तो हम उनकी तवक्कुआत पर, हम उनके दिए हुए रास्ते पर पूरी तरह चल नहीं सके, पूरे नहीं उतर सके। इसके लिए हम सबको, जितने भी हैं पाकिस्तान के, जितने भी एरियाज़ हैं, लोग हैं, सेक्ट्स हैं, सबको ये एतराफ़ करना पड़ेगा कि हम पाकिस्तान की उस तरह हिफाजत नहीं कर सके, उस तरह नज़रिया साजी यहाँ पे जो होनी चाहिए थी, जहन साजी, उसमें हम मार खा गए बाकायदा। ये वजह यही बनी है कि आज हमें इतना ये दिन देखना पड़ा है कि वो कायद-ए-आज़म जिसने वतन दिया हमें, जिसने मुल्क दिया, जिसने हमारी पूरी दुनिया में इज़्ज़त बनाई और सर उठाकर जीने के लिए खित्ता अर्ज़ दिया, उसका घर जला दिया हमने। एक नज़्म में प्लीज़ ये मुल्क कायम व दायम रहेगा हशर तलक, अगरचे आफतें घेरे हुए हैं हर लम्हा, अगरचे जारी व सारी हैं वार दुश्मन के, कभी लड़ाया गया भाई को है भाई से, लकीरें डाली गईं दिल की बस्तियों के बीच, दिलो नज़र में खलीजें बढ़ाई जाती रहीं, जो भाला सीने में 9 मई को उतारा गया, खिलाफ मेरी सोच को उभारा गया, मगर ये मुश्किलें तारीख़ में नई तो नहीं, कोई भी कौम हो तामीर के लिए अक्सर हज़ारों साल कई करबलाएं मांगती है, बिलकती रोती सिसकती हुई ज़मीन वतन भंवर से लड़ती भी है और दुआएं मांगती है, नहीं है अब भी दिलों में खलूस की किल्लत, इसी फिशार से उठेगा जज्बे मिल्लत, इसी अंधेरे से लेगा जन्म नया सूरज इंशाअल्लाह, इसी ज़मीन पे सुख के इशारे उतरेंगे, इसी स्याही से झांकेगी चांदनी एक दिन, इसी वतन में खुशी के सितारे उतरेंगे, ये दास्तान मुकम्मल नहीं है सब्र तलक, उड़ेगा आंसू मेरी चश्मे तर से अब्र तलक, मेरे जनाह तेरी मेहनतों की बरकत से ये मुल्क कायम व दायम रहेगा हशर तलक इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। शाह साहब शायर भी हैं, दानश्वर भी हैं। आपने जो सवाल पूछा बड़ा अच्छा जवाब दिया इन्होंने। कायद-ए-आज़म के विज़न की बात करते हैं तो कायद-ए-आज़म का विज़न तो एक बड़ा टॉलरेंट पाकिस्तान था। मैं बच्चों से कहता हूँ कि कायद-ए-आज़म की कोई तकरीर उठा के देख लीजिए, 1947 14 अगस्त तक उन्होंने पाकिस्तान हासिल करने की बात की। किसी तकरीर में ये नहीं कहा कि ये आएगा तो मैं इसका गवर्नर जनरल बनूंगा। ये लोगों की मोहब्बत थी जो उन्होंने बनाया। उसके बाद से तो हमारी सियासत हर चीज़ कुर्सी के पीछे लग गई है। और जैसे बात की अल्लामा इकबाल का कमाल ये था कि वो लीडर शनास थे। उन्होंने कहाँ से मोहम्मद अली जिन्ना को बुला के तो कायद-ए-आज़म बनवा दिया। कायद-ए-आज़म का मैं अपनी ज़ाती ज़िंदगी का वाक़या सुनाऊँ कि मेरी जनरेशन जनाब वालिदैन से पाकिस्तान बनने के वाक़यात और कायद-ए-आज़म की बातें सुन के बड़ी हुई थी। मैं तीसरी जमात में पढ़ता था जब पहली दफ़ा पेशावर के एयरबेस पे जाने का इत्तफ़ाक़ हुआ। तीसरी जमात का बच्चा, और वहाँ पे अब जो इस वक्त कराची में फैसल म्यूज़ियम में कायद-ए-आज़म का ज़ेर इस्तेमाल जहाज़ वहाँ खड़ा हुआ है,
یہ پشاور پہ کھڑا ہوتا تھا. آپ یقین کیجئے کہ جب ہمیں ہمارے خالو تھے وہ ایئر فورس میں تھے, انہوں نے بتایا کہ یہ قائد اعظم یہاں بیٹھتے تھے, مجھے ابھی یہ شاید میں نے یہ جملہ نہیں پڑھا تھا رونگٹے کھڑے ہونا, لیکن میں نے یہ محسوس پہلے کیا سمجھنے سے پہلے کہ رونگٹے کیسے کھڑے ہوتے ہیں یہ قائد اعظم کا نام سن کے, کہ یہاں پہ قائد اعظم بیٹھتے. اور مجھے آج تک 55 برس ہو گئے, مجھے یاد ہے کہ یہاں پہ قائد اعظم بیٹھتے تھے, یہاں پہ فاطمہ جناح بیٹھتی تھی. آئی تھنک یہ ساری بات تو ہو گئی. شاید ہم سے جو کوتاہی ہوئی کہ ہم نے نئی جنریشن کو یہ سب باتیں ان میں ٹرانسفر کرنے کی بجائے ہم نے ان کو سوشل میڈیا کے اوپر چھوڑ دیا. اور آج کا سوشل میڈیا 99.9% فیک ہے. جو جھوٹ اس کے اوپر بولا جاتا ہے, بدقسمتی سے نوجوان کسی ایک سے, کسی کی شخصیت سے, کسی کے پرسنالٹی سے مروب ہو کے جو اس کو اپنا لیتے ہیں, تو اس میں کوتاہی ہماری ہے. جبران صاحب, آج جو ہم نے جناح ہاؤس کی حالت دیکھی ہے, کیا اس کو دیکھ کے یہ لگتا ہے کہ یہ لوگ جو تھے یہ قائد اعظم سے واقف بھی تھے, یہ ان سے کو محبت بھی کرتے تھے, انہیں جانتے تھے؟ میں سر اس کا جواب اس طرح سے دوں گا کہ یہ ایک دکھ ہے کہ ایک ہوتا ہے لیڈر اور ایک ہوتے ہیں فالوورز. لیڈرشپ میں نہ صرف لیڈر ہی حصہ نہیں ہوتا بلکہ فالوورز بھی لیڈرشپ پورے پروسیس کا ایک حصہ ہیں. تو فالوورز کو بھی باقاعدہ سوچ سمجھ کے ہی لیڈرز کو فالو کرنا چاہیے. پہلی چیز تو یہ ہے. اور بات اتنی سی ہے کہ ہم قائد اعظم کو سر کیا جانتے ہیں, کو بہت وہ آگے کی بات ہے. میں تو ایک بیسک بات سمجھاؤں کہ نا دو طرح کے سیاستدان ہوتے ہیں. ایک کو ہم کہہ دیتے ہیں کلٹ لیڈرز, جس کو سیاسی دیوتا بھی کہہ دیں, اور ایک ہیں کنٹری لیڈرز, جس کو ہم نیشنز کے لیڈر بھی کہتے ہیں. آپ بڑے افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ اب کچھ 40 سال تو عمر میری بھی ہو گئی ہے اس ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے, کہ ہم لوگوں کے ہاں پاکستان میں کلٹ لیڈرز جو ہیں وہ بہت پروڈیوس ہو گئے. اور کلٹ لیڈرز کون ہیں؟ یہ ایکچولی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ایجیٹیشن کی پالیٹکس کرنی ہے, جنہوں نے ڈرٹی پالیٹکس کرنی ہے, جنہوں نے اب برین واش کرنا ہے اپنے فالوورز کا کہ صرف وہ ٹھیک ہے اور کوئی ٹھیک نہیں ہے, اور اگر کوئی اور بات کر رہا ہے تو اس کو ختم کر دینا چاہیے. تو اصل میں پہلی چیز تو سر یہ ہے کہ ہماری عوام میں نا ایک لیڈر شناسی بھی ہونی چاہیے, فالوورز کے اندر بھی لیڈر شناسی ہونی چاہیے. اور معاملہ یہ ہے کہ کلٹ لیڈرز کو چھوڑ کر کنٹری لیڈرز کو جو ہے نا ان کو آگے آنا چاہیے, انہیں اس ملک کو سنبھالنا چاہیے. وہ لوگ کہ جن کا سب سے پہلے کردار ہو, کریکٹر ہو, نیت صاف ہو, ان کی سچ بولتے ہوں, رزق حلال کماتے ہوں. اور دوسری چیز یہ ہے کہ ان کا کوئی ویژن ہو, کوئی خواب ہو. مجھے آپ بتائیے, میں دیکھتا ہوں ٹی وی کے اوپر بھی کہ کبھی کسی نے یہ بات کی ہے پاکستان میں, میری نظر سے نہیں گزرا, کہ ویژن 2047 کیا ہے پاکستان کا, کہ پاکستان جب اپنے 100 سال مکمل کرے گا تو پاکستان اس وقت کیا ہوگا. تو کوئی شخص ایسا ہے یا کوئی ایسی لیڈرشپ ہے یا کوئی ایسا سسٹم ہے جو سن 2047 کی بات کر رہا ہو, 2047 کی بات کر رہا ہو. یہ ویژن چاہیے.